अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो इकोनॉमी इन फोकस। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा। नाज़रीन, सबसे पहले बात करेंगे जो एक न्यू डेवलपमेंट सामने आ रही है कैशलेस इकोनॉमी के हवाले से। प्राइम मिनिस्टर साहब का इनिशिएटिव है कि जितना हो सके ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस या फिर कैशलेस इकोनॉमी को फ़रोग देना है, ट्रांसपेरेंसी लेके आनी है और साथ साथ ये देखना है कि डॉक्यूमेंटेशन कितना ज़्यादा हो रही है। तो इसके ऊपर एक इनिशिएटिव लिया गया और इस्लामाबाद को कैशलेस मॉडल सिटी बनाने के लिए जो है वो एक अहम पेशरफ्त हुई है। और यहाँ पर ये देखा गया है कि CDA के ज़रिए एहतमाम हफ्तावार जो एक मार्केट्स हैं यानी बाज़ार हैं उसमें QR कोड निज़ाम को नाफिज करने के लिए एक चेक एंड बैलेंस किया जा रहा है। और ये बड़ा एक हम कह सकते हैं कि अच्छा इनिशिएटिव है गवर्नमेंट की जानिब से। कैपिटल सिटी से स्टार्ट होगा, फिर तमाम शहरों में होगा और ख़ासकर जो एक हम कह सकते हैं ऑनलाइन ट्रांजेक्शन्स हैं या फिर जो एक डॉक्यूमेंटेशन है, ट्रांसपेरेंसी है, इसको फ़रोग दिया जाएगा। तो CDA की जानिब से ये इस्लामाबाद सिटी में जो है वो एक मार्केट्स के अंदर ख़ासकर जो है वो QR कोड निज़ाम को नाफिज करने के लिए एक बड़ा इनिशिएटिव लिया गया। दिस इज़ अ वेरी गुड साइन। आज इसके हवाले से हम डिटेल डिस्कशन करेंगे। साथ साथ हम बात कर रहे हैं जो इकॉनमी के हवाले से हमारे पास गुड न्यूज़ है तो आपसे शेयर करना ज़रूरी है। वो ये कि पावर सेक्टर के जो सर्कुलर डेट है इसके अंदर एक अहम ऐलान है और इसके अंदर एक बड़ी पेशरफ्त भी है। ऑफ कोर्स सर्कुलर डेट जो है वो कम किया जा रहा है। इसके जो हम कह सकते हैं इसके साथ एग्रीमेंट साइन हो रहे हैं कि किसी न किसी तरीके से जो पावर सेक्टर के सर्कुलर डेट हैं उसको ख़त्म किया जाए, उसको जो है वो कम किया जाए। आज इसके हवाले से हम बात करेंगे और यूरो बॉन्ड्स के हवाले से बात करें। इसकी अदायगी के लिए तकरीबन 75 करोड़ डॉलर जो है वो फाइनेंसिंग का मंसूबा तैयार कर लिया गया है, ये भी डिस्कस करेंगे। और साथ साथ हम बात कर रहे हैं ट्रेड के हवाले से, जहां ताजिर बरादरी का सऊदी अरब के साथ नए माशी बाब पर एतमाद का इजहार वाज़ेह तौर पर देखा जा रहा है। यानी कि अगर हम बताएं कि तमाम बिज़नेस कम्युनिटी जो बड़ी कीन है, जो चाहती है कि किसी ना किसी तरीके से बिजनेसेस हों पाकिस्तान में, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन हो तो पाकिस्तान में बिजनेसेस हों, तो वहीं हमारे पास ये भी ऑप्शन है कि जितना ज़्यादा हम सऊदी अरब के साथ काम कर रहे हैं वहाँ पे जो बिज़नेस कम्युनिटी B2B रिलेशंस हैं वो बड़े स्ट्रॉन्ग होते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो आज इसके हवाले से बात करेंगे, एक रिपोर्ट देखते चलते हैं, फिर वापस आते हैं, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। ज़र मुबादला ज़खायर में इस्तेहकाम, बरामदात में इजाफा, जदीद मालियाती निज़ाम ममूलियत और इलाकाई ताउन की कोशिशें पाकिस्तान की मईशत को एक मुस्तहकम और पुरएतमाद समत में आगे बढ़ा रही हैं। मौजूदा हुकूमत की काविशों के नतीजे में वतन अजीज आलमी सतह पर एक ज्यादा मौसर और बाएतमाद मईशत के तौर पर उभर रहा है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के जारी करदा आदाद शुमार के मुताबिक 12 सितम्बर 2025 तक ज़र मुबादला के ज़खायर बढ़कर 19.73 अरब डॉलर हो गए हैं। स्टेट बैंक के ज़खायर 14.36 अरब डॉलर और कमर्शियल बैंकों के ज़खायर 5.3 अरब डॉलर तक हो गए हैं। ये पेशरफ्त माली नज़्म ज़ब्त, करंट अकाउंट में बेहतरी और सरमायाकारों के एतमाद का नतीजा है, जिससे मईशत को आलमी दबाव का मुकाबला करने और दरामदात की जरूरियात पूरी करने में मदद मिली है। पाकिस्तान ने अपने डिजिटल अदायगी निज़ाम को अरब मॉनेटरी फंड के बुना प्लेटफॉर्म से मुंसलिक करने का फैसला किया है ताकि तरसीलात ज़र को महफूज और तेज बनाया जा सके। ईरान और पाकिस्तान की मुश्तरका इक्तिसादी कमेटी के 22वें इजलास में तवानाई, तजारत, ट्रांसपोर्ट और निजी शोबे के ताउन पर इत्तेफाक किया गया। इसी दौरान बिजनेस कॉन्फ्रेंस में दोनों ममालिक की कंपनियों ने मुख्तलिफ मंसूबे पेश किए। बरामदात के महाज पर माली साल 2025-26 के इब्तदाई 2 माह में टेक्सटाइल बरामदात 9.87% बढ़कर 3.203 अरब डॉलर तक पहुँच गयी, जिनमें नेटवेयर, बैटवेयर और गारमेंट्स का नुमाया हिस्सा रहा। हुकूमती मौसर इकदाम और मुस्बत पॉलिसियों समेत इन तमाम अवामिल ने मुल्क की मईशत को ज्यादा पुरएतमाद और मुस्तहकम अंदाज में तरक्की की राह पर डाल दिया है। जी, रिपोर्ट आपने देखी, इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। वी हैव हियर ज़ीशान शेख इन दिस स्टूडियो, खुशामदीद कहते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेरी वार्म वेलकम इन द प्रोग्राम। वालेकुम अस्सलाम जी, क्या कहेंगे ज़ीशान साहब? सबसे पहले हम बात कर रहे हैं कैशलेस इकोनॉमी के हवाले से, एक बड़ा इनिशिएटिव गवर्नमेंट की जानिब से लिया जा रहा है। जी, देर आए दुरुस्त आए, दुनिया में तो बहुत पहले से ये शुरू हो गया है और हमें इस चीज़ को कैशलेस इकोनॉमी की तरफ तो जाना ही चाहिए, पर उसके लिए सिस्टम भी डेवलपमेंट करना चाहिए। हमारे लोगों को, हमारे एक रेडी वाले को, एक दुकानदार को, हर तबके को एजुकेट करना पड़ेगा, क्योंकि इसमें बहुत सारे प्रॉब्लम्स भी हैं। जब तक हम इन चीज़ों को सिस्टमाइज़ नहीं करेंगे, जो नए लोग हैं, जो अनएजुकेटेड लोग भी हमारे बहुत ज़्यादा इस फील्ड में हैं, छोटे छोटे बिजनेसेस में हैं, तो उनको हमें प्रॉपरली शुरू से बचपन से एजुकेट भी करना पड़ेगा। इस QR कोड सिस्टम को ला रहे हैं जो बहुत अच्छी चीज़ है, इसमें हमें बहुत सारे फ़ायदे भी होंगे, पर इसके लिए हमें पहले से तैयारी करके फिर जाना चाहिए। प्रॉपरली हमें लोगों को गाइड करना चाहिए। अगर आप दुनिया में जाएं, चाइना में जाएं, इवन इंडिया में जाएं,
تو وہاں پہ یہ سسٹم بہت پہلے سے نافذ ہے اور لوگوں کو اس چیز کا Right. پتہ ہے، پر پرابلمز بھی آئیں گی، ان کے لیے ہمیں ایک سسٹم ڈیولپ کرنا پڑے گا. آپ نے صحیح فرمایا کہ ہمیں لوگوں کے لیے تھوڑی سی اویئرنیس بھی جنریٹ کرنی ہے، لیکن کیا ہی اچھا ہوا یہ کہ جب سی ڈی اے نے اسلام آباد یعنی کیپٹل سٹی سے یہ سٹارٹ کیا ہے اور پھر پورے ملک کے اندر یہ تمام چیزیں دیکھی جائیں گی، تو آف کورس یہ اویئرنیس پروگرامس بھی جی، اس سے لائم لائٹ میں بہت رکھے ساری جائیں گے. چیزیں دیکھیں، ہم چھوٹے چھوٹے بزنسز کرتے ہیں، ہم لوگوں کا، پاکستانی لوگوں کا پرابلم یہ ہے کہ ہم بزنسز کو اسکیلیبل نہیں کر پا رہے ہیں. اگر آپ دنیا میں دیکھیں تو لوگوں کی 50 فرینچائزیز ہیں، 100 فرینچائزیز ہیں، آپ بڑے ریسٹورنٹس کی دیکھ لیں، پوری دنیا میں ان کی 2000 فرینچائزیز ہیں، کیونکہ وہ ایک سسٹم میں ہیں تو وہ چل رہے ہیں. ہم لوگ ابھی تک سسٹمز کو کیری نہیں کر سکے اچھی طرح، ان کے ساتھ انوالو نہیں ہو سکے. ہم جب سسٹمز میں آ جائیں گے تو جو ہم لوگ 1 برانچ 2 برانچ یا 5 برانچز یا 6 برانچز پہ یا نیشنل لیول سے انٹرنیشنل لیول پہ تب ہی جا سکیں گے کہ جب ہم ہر چیز کو سسٹم میں لے آئیں گے. رائٹ. اچھا، آپ نے صحیح فرمایا کہ کیش لیس اکانومی کے حوالے سے کافی ساری چیزیں ہیں جو نیبرہڈ میں بھی کی جا رہی ہیں اور پاکستان میں وہ انیشیٹو لیے گئے آف کورس جو کہ اب ہم کہہ سکتے ہیں گراس روٹ لیول سے سٹارٹ ہو رہے ہیں، اور آئیڈیا یہ ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے اکانومی کو ٹریک پہ لانا ہے، اکانومی کی بیٹرمنٹ کی طرف جانا ہے اور ساتھ ساتھ تمام سیکٹرز کے اندر کچھ نہ کچھ ریولیوشن آنا ہے. تو ذیشان صاحب یہ بتائیے کہ یہ جو پاور سیکٹر کے سرکولر ڈیٹ پر اہم اعلان ہوا ہے، یہ کتنا زیادہ ایک آپٹمزم کریٹ کرے گا؟ دیکھیں، انڈسٹری تو ڈپینڈ ہی اس پہ کرتی ہے نا. ملک تب ہی ترقی کرے گا جب انڈسٹری ترقی کرے گی. انڈسٹری تب ترقی کرے گی جب گورنمنٹ ان کو ہر ڈپارٹمنٹ میں فیسیلیٹیٹ کرے گی. گورنمنٹ اور سوسائٹی جب دونوں ملتے ہیں تو تب کوئی اکانومی گرو کرتی ہے. نہ گورنمنٹ اکیلی گرو کرا سکتی ہے، نہ سوسائٹی کوئی اکیلی گرو کر سکتی ہے. ہم دونوں تب ہی گرو کریں گے جب ہم اسمال اسکیل انڈسٹری، جن کے لیے پاور اور یہ چیزیں بہت ضروری، اور بھی بہت ساری اسکل لیبر اور بہت ساری چیزیں جیسے ضروری ہیں، تو ہم جب تک دونوں مل کے کام نہیں کریں گے اور ایک دوسرے کو فیسیلیٹیٹ نہیں کریں گے، ہم گرو نہیں کر سکیں گے. اچھا، بالکل صحیح کہا آپ نے کہ ہمیں فیسیلیٹیشن بھی چاہیے، خاص کر پاور سیکٹر کے حوالے سے. لائن لاسز اور ایشوز پہلے بھی تھے، اب سرکولر ڈیٹ کے حوالے سے اس کو تھوڑا سا کوپ اپ کیا گیا ہے. تھوڑا سے آئی پی پیز کے حوالے سے بات کریں تو یہاں بھی گورنمنٹ نے اپنے انیشیٹوز لیے، نیگوسیشنز کی، جی پی پیز آئی پی پیز دونوں سے ہی، اور پھر ایک اچھا ہم کہہ سکتے ہیں چنک کریٹ ہوا تو عوام کو بھی پر یونٹ پرائز میں کمی کر کے پاس آن کیا گیا. تو آپ سمجھتے ہیں کہ پاور سیکٹر کی پرائس کم ہونا، پاور سیکٹر کے اندر تھوڑا سا ایک انڈلجمنٹ گورنمنٹ کی جانب سے دینا کتنا زیادہ بزنسز کو فلرش کر سکتا ہے؟ کیونکہ ہم نے انڈسٹریل ٹیرف میں بھی کمی دیکھی تھی. جی، یہ جب لائن لاسز اور دوسرے لاسز کم ہوتے ہیں، ہمارا آئی پی پیز کے ساتھ اگر ہم کم ریٹ پہ نیگوشیٹ کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، اور ابھی ہمارے پاس بہت اچھا موقع ہے، ہمارے سعودی عرب کے ساتھ تعلقات بہت اچھے ہیں، ہمارے قطر کے ساتھ، امریکہ کے ساتھ ہمارا ٹیرف ہمارے نیبر کنٹریز سے بہت کم ہے، تو ہم بہت تیزی سے گرو کر سکتے ہیں. پر اس کے لیے اگر ہمیں سب سے بڑا جو پرابلم آتا ہے نا، ہم پر یونٹ پرائز جب کاؤنٹ کرتے ہیں نا انٹرنیشنلی، اور جو ایٹماسفیئر کاؤنٹ کرتے ہیں اس میں بھی چلیں ہمارے کچھ کمی، ہم سب سے زیادہ ایکسپورٹ آرڈرز کو گین کرنے میں پرابلم ہی ہمیں پر یونٹ پرائز پہ آتی ہے. اگر یہ ڈیکریز ہوتی جائے گی تو ہمیں ایکسپورٹ آرڈرز بہت زیادہ ملنا شروع ہو جائیں گے. رائٹ. آف کورس یہ سرکولر ڈیٹ کا جو ایشو ہے بینکس کے ساتھ گورنمنٹ سائن کر رہی ہے، اور ساتھ ساتھ اس کے اندر یقیناً جو ایک ہم کہہ سکتے ہیں سرکولر ڈیٹ کا ایشو ہے وہ سارٹ آؤٹ بھی ہوگا، اور بینکس کے ساتھ جب یہ سائننگ سیرمنی کل ہے تو یہ تمام چیزیں بیٹرمنٹ کی طرف آئیں گی. اس کے ساتھ ساتھ یورو بانڈز کے حوالے سے بات کریں، تقریباً $75 کروڑ کی فائنانسنگ کا جو منصوبہ ہے وہ تیار کر لیا گیا ہے. کیا سمجھتے ہیں کیسا اس کا امپیکٹ آئے گا؟ اور آف کورس ہم یورو بانڈز کی بات کر رہے ہیں تو اس کے اندر کیا آپ سمجھتے ہیں انویسٹمنٹ ہو سکتی ہے؟ جی، جب پیسہ مارکیٹ میں آئے گا، جب پیسے کی ہیر پھیر ہوگی، بونڈز ہوں گے، لوگوں کے لیے ایزی پوزیشن ہوگی، اور بونڈز کے آنے سے بہت لوگوں میں کانفیڈنس آتا ہے گورنمنٹ پہ بھی اور دوسرے معاملات میں بھی، تو اس سے چیزیں بہت سسٹمائز ہوتی جائیں گی. لوگوں کا جب انٹرسٹ بنتا ہے، جب مارکیٹ سٹیبل ہو، جب مارکیٹ سٹیبل ہو جائے گی انشاءاللہ تو یہ چیزیں ہمیں بہت بینیفیشل ہوں گی. رائٹ. اچھا، اگر ہم بات کریں سعودی عرب کی جانب سے تھوڑا سا ہمارے جو یہ اگریمنٹ سامنے ٹھنڈی ہوائیں چلی ہیں ہمارے لیے. ایگزیکٹلی یہ ایک ڈیفنس اگریمنٹ ہوا ہے، اور یہ اگریمنٹ ہم سمجھ سکتے ہیں کہ پاکستان کے لیے بھی بڑا ایک ہم کہہ سکتے ہیں ویلکمنگ ہے. تو اس پورے ریجن کے اندر جہاں ہمارے لیے یہ ایک اپرچونٹی موجود ہے، وہیں ہمارے پاس ٹریڈ اور بزنسز کے حوالے سے بھی بہت اپرچونٹیز ہیں، اور بزنس کمیونٹی اس کو ویلکم کر رہی ہے. ایک ڈیلیگیشن جا رہا ہے نیکسٹ منتھ وہاں سے، سعودی عرب سے ایک ڈیلیگیشن آ رہا ہے. کیا سمجھتے ہیں کتنا زیادہ بزنسز کہتے ہیں بلک آف اپرچونٹیز یہ کریٹ کرے گا؟ دیکھیں، یہ بزنس کمیونٹی کے لیے گولڈن چانس ہے. میرا خیال ہے لائف میں ایسا چانس ان کے پاس نہیں آیا
کیونکہ سعودی عرب کی ریکوائرمنٹس بہت زیادہ ہیں. ہمارا اور ان کا اسلامک ایک ریلیجیس کلچر ملتا ہے, تو ہم ان کو بہت ساری چیزوں میں بہت سارا فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں جو وہ ویسے پوری دنیا سے فیسیلیٹیٹ ہو رہے ہوتے ہیں. اگر وہ فیسیلیٹیشن ہم نے اسٹارٹ کر دی, صرف ڈیفنس میں نہیں, ان کی ڈیلی آئٹمس, چھوٹی سے چھوٹی پروڈکٹ, ایک سوئی سے لے کے, ایک دھاگے سے لے کے, ایک جہاز تک, اگر ہم نے ان کی ہاف آف مارکیٹ بھی اٹھا لی, صرف یہ 2-4 ملکوں کی, قطر, دبئی, سعودیہ, یہ 3-4 ملک ہمیں اتنا بزنس جنریٹ کر دیں گے کہ ہمارے پاس شاید ہمیں اور کچھ کام کرنے کی, قرضے لینے کی, کسی چیز کی ضرورت نہیں پڑے گی. ہم خود اتنی انکم, اتنے ٹیکسز جنریٹ کر لیں گے. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہماری بزنس کمیونٹی کے لیے ایک ٹیسٹ پوائنٹ بھی ہے کہ ناؤ دس از دا ٹائم وی ہیو ٹو موو فارورڈ. دس از دا ہائی ٹائم کہ اب آپ کام کر کے دکھائیں گے. اچھا, تمام سیکٹرز میں اگر ہم بات کریں جی سی سی کنٹریز کے ساتھ, ہمارے میٹ کے آرڈر سے لے کے ڈفرینٹ ہمارے پاس اپرچونیٹیز تو آ رہی ہیں, آئیڈیا یہ ہے کہ اب ہم کیسے اس کو اویل کرتے ہیں؟ جی, ہمیں دیکھیں پہلے بھی ہم میٹ ایکسپورٹ کرتے تھے, پر ہمیں اب نیک نیت ہو کے چلنا پڑے گا. ہمارے ہاں ایک وہی بات دوبارہ آ رہی کہ سسٹم ایسا ہونا چاہیے کہ کوئی کسی کو چیٹ نہ کر سکے. اگر ہم چیٹ نہیں کریں گے, ہم نیک نیتی سے چلیں گے, ایک سسٹم میں چلیں گے. کافی ہم نے اتار چڑھاؤ دیکھے ہیں اکانومی کے حوالے سے, ہم ڈیفالٹ کے خطرات سے لے کر فلڈ سے لے کے ہم نے بہت کچھ دیکھا ہے. پرابلمس تو آتی رہتی ہیں. بزنس مین تو وہ ہے نا جو پرابلمس میں لڑ کے کھیلنا سیکھے, اس میں سے گزر کے جائے. تو اب ہمارے پاس ٹائم آ گیا کہ ہم نے اپنا سارا مشکل وقت دیکھ لیا, اب ہمارے پاس آسان ٹائم آیا, پر ابھی ہم نے ریلیکس نہیں ہونا. ابھی ہی ٹائم ہے کہ ہم اس میں جمپ کر سکتے ہیں, گرو کر سکتے ہیں. اچھا, سعودی عرب کی بات کر رہے ہیں ہم, کون سے بزنسز ہیں, کون سے سیکٹرز ہیں جس میں آپ دیکھتے ہیں کہ ہاں یہاں پہ ہمیں بہت زیادہ اپرچونیٹیز مل سکتی ہیں؟ دیکھیں, ہر چیز میں ان کی آئی ٹی انڈسٹری بہت بڑی ہے, ٹھیک ہے, جو ہمارے نیبر کنٹری سے. ہمیں بھی تھوڑا سا نا اس کو ٹیکسٹائل سے نکل کے باہر آنا پڑے گا. ہمیں ٹیکسٹائل سے باہر جا کے سوچنا پڑے گا کہ صرف ٹیکسٹائل ہی ایکسپورٹ نہیں کرنی ہے. وہ ہمارے لیے یورپین مارکیٹس اینڈ یو ایس مارکیٹس کافی ہیں, وہ بھی بہت اچھی ہیں. پر جب ہم آئی ٹی ایکسپورٹس کریں گے, اسمال گڈس, بہت چھوٹی چھوٹی چیزیں جن کو ہم شاید ایک پلاسٹک بوٹل ہے, جیسے یہ ایک بوٹل ہے, یہ ان کی اتنی بڑی ڈیمانڈ ہے کہ وہ یہ ایک بوٹل ہماری اکانومی کھڑی کر سکتی ہے. فٹ ویئر ہے, وہ ہماری ایکسپرٹیز ہے, ہم دنیا میں 3rd 4th 5th لیول پہ آئی تھنک مینوفیکچرر ہیں فٹ ویئر کے. ہم اگر وہ انڈسٹری سنبھال لیتے ہیں, پلاسٹک انڈسٹری یہ سنبھال جو لیتے ہماری ایک اپنی اسٹرینتھ ہے, لائیو اسٹاک, ڈیری پروڈکٹس, یہ بھی تو بہت بڑی مارکیٹ ہے. دیکھیں, یہ بھی بہت بڑی مارکیٹ ہے, پر اس کو ٹائم کنزیومنگ ہے. اس میں ملینز آف ڈالر نہیں, جیسے آئی ٹی انڈسٹری ہے وہ ود ان نو ٹائم آپ کو ملینز آف ڈالرز دیتی ہے. یہ جو ڈیلی پروڈکٹ یوز ہے نا, یہ بہت بڑی کوانٹٹی میں ہوتے ہیں. اگر اس میں سے چند پینیز بھی بچتی ہیں, اگر ہم بات کریں, جیسے ہمارے ریلیجس انسٹنکٹس بھی اٹیچ ہیں اور لوگ عمرہ اور حج کے لیے بھی وہاں جاتے رہتے ہیں, ڈیٹس ہمارے یہاں پہ انتہا جو ہے وہ گرو کرتی ہے. بالکل, ہم 3rd 4th نمبر کے مینوفیکچرر ہیں, پروڈکشن ہے ہماری گرو ڈیٹس کی, تو ہم وہ ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. اور بہت ساری چیزیں وہاں پہ, تو ایک کیونکہ دیکھیں وہاں پہ پوری دنیا سے مسلمان عبادت کرنے کے لیے آتے ہیں, اور وہ اتنا بڑی گیدرنگ ہے کہ ہم صرف اس کو ہی کیٹر کر لیں. یعنی کہ ہم اگر ہم تھوڑا فوڈ مارکیٹ, جیسے آپ نے کہا کہ ٹیکسٹائل سے ہٹ کے ہم فوڈ مارکیٹ, ہمارے پھل پوری دنیا میں بہت مشہور ہیں. ہم ڈرائی فروٹ, ہمارے پاس گلگت بلتستان ہے, ہم دنیا کا بہترین ڈرائی فروٹ ان کو ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. اور بے پناہ چیزیں ہیں, ہم ان کو. اس کے علاوہ اگر تھوڑا سا اگر ہم ایکسپورٹ کے علاوہ سروسز ایکسپورٹ کی طرف جائیں تو وہ بھی بہت زیادہ میٹر کرتا ہے. جی, اور ہم وہاں پہ اپنی اسکلڈ پڑھی لکھی لیبر بھیجیں. ہم بیسکلی وہاں پہ جو لوگ بھیجتے ہیں وہ زیادہ تر لیبر میں بھیجتے ہیں, جس وجہ سے پرابلمز آتی ہیں. اگر جب ہم ان کو ہائی لیول سروسز پرووائڈ کریں گے تو وہ بہت بڑی انکم جنریٹ کریں گی ہمارے لیے. رائٹ, یعنی کہ بلو کالر اور وائٹ کالر جابس بھی مکس کر کے زیادہ بھیجنا پڑے گا. بالکل رائٹ. اچھا, سعودی عرب کے ساتھ اگر ہم بات کریں تو ورک فورس کے اوپر بھی کچھ بات چل رہی ہے, اور کہا یہ گیا ہے کہ آف کورس یہاں پر جتنا زیادہ ریمیٹنسز بھی اگر ہم دیکھیں تو تقریباً 10 کروڑ جو بلین ڈالرز ہیں وہ سعودی عرب سے آئے ہیں, یعنی کہ ہم تقریباً بات کریں 10 بلین ڈالرز کی. تو آپ سمجھتے ہیں کہ اوور آل ہمارے ریمیٹنسز میں اضافہ 10 بلین, آئی تھنک 10 کروڑ غلط نہ ہو اس لیے بولی ہوں, اگر ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ ریمیٹنسز میں اضافہ ہو رہا ہے تو نیکسٹ ایئر ہمارے پاس اور اپرچونیٹیز ہو جائیں گی اس ایگریمنٹ کے بعد؟ جی, بہت زیادہ اپرچونیٹیز ہو جائیں گی. پر میرا کہنے کا مقصد یہ کہ ہمیں وہاں پہ جا کے یا دوسری بھی ساری دنیا میں چھوٹے بزنسز سٹارٹ کرنے چاہیے, خود بزنس سٹارٹ کرنے چاہیے. ٹھیک ہے, ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ وہاں پہ جا کے جابس اینڈ سروسز بہت اچھا ہے, اسٹارٹنگ کے لیے بہت اچھا ہے, پر ہم جیسے ہی اپنے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں جس کو 5 years 6 years ہو گئے کہ اب آپ اسمال اسکیل بزنسز یوز کریں, اب سوشل میڈیا, اب ہم نے جیسے دوسرے ملکوں میں اسٹارٹ کیا چھوٹے چھوٹے لیول سے, آپ چھوٹی چھوٹی پروڈکٹس بھیجیں, آن لائن اپنی آپ کی پروڈکٹ اویلیبل ہو.
ہمیں لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے. جیسے امیزون کے ویئر ہاؤسز ہیں پوری دنیا میں, ہمارے سعودیہ میں ہمارے لوگوں کے ویئر ہاؤسز ہونے چاہیے. میں نے چیمبرز میں بھی یہ کہا کہ ہمیں کولیبریشن کرنی چاہیے لوکل بزنس مین کو اور چیمبرز کو. چیمبرز آگے ہمارے لیے ویئر ہاؤسز ارینج کریں دنیا کے دوسرے ملکوں میں, کہ کرپشن نہ ہو کہ کوئی چیز کا اسٹینڈرڈ چیک لازمی ہو. ہمیں جس چیز کا سب سے زیادہ غور کرنا ہے کہ کوالٹی اور اسٹینڈرڈ جو چیز کمٹ کی جا رہی ہے وہی چیز ڈیلیور بھی کی جائے. تو ہمارے آئی ٹی کے اندر تو ہم بہت اس معاملے میں مشہور ہیں کہ وی بلیو ان کوالٹی, اور کوالٹی ورک ہی پرووائڈ کیا جا رہا ہے. جی آئی ٹی تو ہم بہت اچھی پرووائڈ کر رہے ہیں, پر ہماری جو اسٹرینتھ ہے, جیسے آپ نے بتایا کہ میٹ ہماری اسٹرینتھ ہے, ہم رائس ہماری اسٹرینتھ ہے, مینگو ہماری اسٹرینتھ ہے, جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے نیچرلی ہمیں دی ہوئی ہیں ان کو بھی ایک سسٹم کے تھرو لے کے جایا جائے. ایک ہر علاقے میں, ہر بڑے سٹی میں, ہر میٹروپولیٹن سٹی میں چیمبرز ہیں, ان کو انوالو کیا جائے, کیونکہ جو لوکل چیمبر ہوتی ہے وہ آپ کے بزنس مین کو بہت اچھی طرح جانتی ہے, دیکھتی ہے, ان کو پتہ ہوتا ہے کہ اس کی کیپیبلٹی کیا ہے. اسی طرح جیسے علی بابا ہے, ایک پلیٹ فارم ہے, ٹھیک ہے, وہ پرووائڈ کرتا ہے. پاکستان میں بھی ابھی بہت اچھا ایک چائکون کے نام سے ایونٹ ہوا جہاں پہ لوگوں کو سکھایا گیا کہ فرینچائزیز کیسے دینی ہے, ڈیلرشپس کیسے کرنی ہے, انٹرنیشنل بزنسز کیسے کرنے ہیں. تو یہ تاکہ آپ کی ایک نئی ایپیسوڈ انٹرنیشنل مارکیٹ میں سٹارٹ ہو وی سکے. ہیو ٹو گو فار دا ملٹیپل برانچز. اگر ہم بڑے بزنس نہیں کریں گے, چھوٹی چھوٹی چیزوں کے بڑے بزنس نہیں کریں گے تو ہم گرو نہیں کر سکیں گے. رائٹ ذیشان صاحب, ویل تھینک یو سو مچ, آپ یہاں موجود رہے, کافی ڈیٹیل انالیسس کیا آپ نے, شکریہ آپ کا تشریف لائے. آج ہم ڈیٹیل ڈسکشن کر چکے ہیں اکانومی کے حوالے سے, اور خاص کر ہم یہ دیں کہ ٹرانسپیرنسی کو اور ڈاکیومنٹیشن کو فروغ دینے کے لیے گورنمنٹ کی جانب سے بڑے زبردست انیشیٹو لیے گئے, جس کا امپیکٹ ہم آنے والے دنوں میں بھی دیکھیں گے, اور یہ اویئرنیس پروگرامس بھی کیے جائیں گے تاکہ تمام شہروں میں جو QR کوڈ ہے اس کو نافذ کیا جائے, اور اس نظام کے تحت جب پیمنٹس ہوں گی تو آٹومیٹکلی آن لائن ٹرانزیکشنز ہوں گی, اور جس میں ڈاکیومنٹیشن, ٹیکسیشن سسٹم یا وہ ریفارمز جو ایکسپیکٹیشنز ہیں ہماری وہ پوری ہوتے ہوئے دکھائی دیں گی. ایک بریک کی جانب چلتے ہیں, ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. ہم بات کر رہے ہیں ITCN ایشیا کے حوالے سے 2025, جو کہ پاکستان کی ڈیجیٹل معیشت کی ترقی کا ضامن ہے, اور پاکستان جب کرپٹو کرنسی کے حوالے سے اور خاص کر ایک ورچوئل ورلڈ کے اندر قدم رکھ چکا ہے, تو وہیں پر ہمارے پاس نئی اپرچونیٹیز آ رہی ہیں, اور اس پلیٹ فارمز کے ایسے پلیٹ فارمز کے تھرو جو ہے پاکستان اچھے طریقے سے اپنی ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ IT کو سیکٹر کو مارکیٹ کرتے ہوئے دکھائی دے رہا ہے, اور خاص کر 2025 کے اندر یہ پلیٹ فارمز کا میسر ہونا, اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے اندر جو ایک ڈیجیٹل ورلڈ ہے اس کا کام آگے ہوتے ہوئے دکھائی دینا, تو یہ ایک بڑا خوش آئند اقدام ہے. اور کرپٹو کرنسی کے حوالے سے پہلے ہی پاکستان نے کافی انیشیٹیوز لیے ہیں. اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے ریگولیشنز بھی اس کے ڈیفائن کیے ہیں, اور اس کو پراپر آفیشیل کرنے کے لیے بھی چیزیں کافی ڈیفائن کی گئی ہیں. تو وہی ہمارے پاس یہ ایک اگین پلیٹ فارم میسر ہے جس کا ایک امپیکٹ ہم دیکھیں گے آنے والے دنوں میں. اور ڈیجیٹل وے میں آف کورس IT سیکٹر کی بھی پینیٹریشن ہے, اور کافی عرصے سے جو ہمارے ٹریڈرز ہیں وہ بھی ڈیمانڈ کر رہے تھے کہ ڈیجیٹل کرنسی جو ہے وہ ہونی چاہیے. تو پاکستان کے اندر فائنلی جو ہے وہ یہ وقت اب آ رہا ہے, اور یہ ایک گڈ نیوز ہے فار دی پیپل آف پاکستان. آج اس کے حوالے سے ڈیٹیل ڈسکشن کریں گے. پرائم منسٹر کے یوتھ پروگرام کے حوالے سے بات کریں گے. پرائم منسٹر یوتھ پروگرام اور پاشا کے درمیان ڈیجیٹل معیشت کے لیے شراکت داری قائم کر دی گئی ہے. پاشا ایک پلیٹ فارم ہے. اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر پاکستان کے اندر خاص کر یوتھ کے لیے بھی ایک ڈیجیٹل کرنسی کے حوالے سے, ڈیجیٹل اکانومی کے حوالے سے اویئرنیس پروگرامز بھی سٹارٹ کیے جا رہے ہیں. وہیں ان کی جو ایک کمبائنڈ ایفرٹ یا کوپریشن کے لیے بھی جو اقدام ہے وہ لیے جا رہے ہیں. آج یہ بھی ڈسکشن کریں گے ہم, اور ہم ساتھ ساتھ بات کر رہے ہیں پاکستان کی جو ایک چینی کمپنی کے ساتھ مل کر لیپ ٹاپ اور ٹیلنٹ کی صنعت جو ہے قائم کریں گے. اچھا, لیپ ٹاپس کی بات ہو رہی ہے, ٹیبلٹس کی بات ہو رہی ہے, تو یہاں پر خاص کر ہم دیکھ رہے ہیں کہ پرائم منسٹر صاحب کی بھی پہلے لیپ ٹاپ کے حوالے سے آلریڈی اسکیمز تھیں اور اسٹوڈنٹس کو دیے جاتے تھے, اور اب پاکستان جو ہے وہ چائنیز کمپنی کے ساتھ مل کر جو ہے وہ لیپ ٹاپس اور ٹیبلٹس جو ہے اس کی مینوفیکچرنگ اسٹارٹ کر دیں گے. تو یہ بڑا ایک اچھا اقدام ہوگا پاکستان کی مارکیٹس کے لیے. آلریڈی یہاں پر فون کی مینوفیکچرنگ ہو رہی ہے, اور اب لیپ ٹاپس اور خاص کر ٹیبلٹس کے اوپر بھی کام ہوگا, تو یہ بھی ڈسکشن کریں گے.
करेंगे और साथ साथ हम बात कर रहे हैं अमरीकी नाज़िमुल उमूर का पाक रेलवे के साथ ताउन में दिलचस्पी का इजहार किया गया है। पाकिस्तान और यूएस रिलेशन की हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं और यहाँ पे देख रहे हैं कि काफ़ी ऑलरेडी यहाँ पे हमारे हम कह सकते हैं कि एक मरासिम है, हमारे जो एक बायलैटरल है वो स्ट्रॉन्ग होते हुए दिखाई दे रहे हैं। यूएस मार्केट्स पाकिस्तान के लिए एक न्यू मार्केट्स भी होंगी, क्योंकि पहले हम जब हमारे एक हम कह सकते हैं ना इंस्टिंक्ट्स थे, तो वो उस वक्त जो है वो एक डिफरेंट हमारे रिलेशंस थे, लेकिन अब जो इस वक्त हमारे रिलेशंस कायम हुए हैं उनकी बात कुछ और है। और इस वक्त जो बिजनेसेस होंगे उनके अंदर जो हमारे टैरिफ्स हैं, रीजनल हम देख सकते हैं जो रीजन के अंदर सबसे कम टैरिफ पाकिस्तान के पास है, तो ये तमाम चीज़ें पाकिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा एक फ्रूट क्रिएट करेंगी। तो यहाँ पर हमारे साथ ओवर जूम गेस्ट मौजूद हैं, उनको खुशामदीद कहेंगे। मिर्ज़ा इश्तियाक बेग साहब ने हमें ज्वाइन किया है, आप इकोनॉमिस्ट भी हैं, एनालिस्ट भी हैं, उनको वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम इश्तियाक बेग साहब, वेरी वार्म वेलकम इन द प्रोग्राम। क्या कहेंगे, आईटी के हवाले से बात कर रहे हैं, क्रिप्टो करेंसी पाकिस्तान न्यूली एक हम कह सकते हैं कि इस मार्केट के अंदर आया है, लेकिन एक न्यू बॉन्ड नहीं आया है, एक प्रोफेशनल हम कह सकते हैं कंट्री की तरह सामने आया है, क्या कहेंगे? देखिए, सबसे पहले तो मैं आईटी सेक्टर के बारे में बताऊं कि मैं हमेशा ये कहता रहा हूं और अपने कॉलम में भी ये लिखता रहा हूं कि इंशाल्लाह आप देखेंगे कि आईटी सेक्टर जो है वो पाकिस्तान को सब मुश्किलात से निकालेगा। मैं आपको सिर्फ एक मिसाल देना चाहता हूं कि इंडिया की इस वक्त आईटी एक्सपोर्ट जो है वो 200 बिलियन डॉलर से ज्यादा तजावुज कर गई है, मगर इंडिया को इस वक्त बहुत ज्यादा प्रॉब्लम फेस हो रही है। अमेरिका में जो टैरिफ्स लगाए 50% वो हो गए हैं। अभी आपने रिसेंटली देखा होगा कि उनके H1B वीजा जो था उसके ऊपर भी काफी प्रॉब्लम्स उनको फेस हो रही है। और अब इंडिया इज नॉट द फर्स्ट चॉइस अमेरिकन और यूरोपियंस की आईटी की कंपनीज की। तो पाकिस्तान में हम बहुत इस पे काम हो रहा है, बहुत तेजी से काम हो रहा है और बच्चे जो हैं वो तैयार हो रहे हैं। और मुझे पूरी उम्मीद है इंशाल्लाह कि ये जो एक वैक्यूम क्रिएट होगा इंडिया का, इसके अंदर अगर पाकिस्तान अपना शेयर लेता है तो वो भी बिलियंस ऑफ डॉलर के अंदर होगा। और अभी जिस तरह हम कहते हैं कि हमारी एक्सपोर्ट से ज्यादा हमारी रेमिटेंसेस बढ़ गई हैं, आप सरप्राइज होंगे कि हमारी आईटी एक्सपोर्ट्स जो हैं जो अभी 3-4 बिलियन डॉलर पे हैं, ये इंशाल्लाह बहुत जल्द जो आप देखेंगे कि डबल हो जाएंगी। और इस पर बहुत हुकूमत बहुत काम कर रही है। आपने देखा है कि आईटी इज द वन जो हमें निकाल सकती है। हमारे यूथ जो हैं वो यंग हैं और हम इसके ऊपर अगर तवज्जो दें तो टेक्सटाइल से ज़्यादा आप देखेंगे कि आईटी जो है उसकी एक्सपोर्ट्स हमारी बढ़ेगी। राइट इश्तियाक बेग साहब, हम ये भी देख रहे हैं कि ऑफ कोर्स आईटी के अंदर इतनी अपॉर्चुनिटी हैं और ख़ासकर क्रिप्टो करेंसी की बात कर रहे हैं हम, तो प्राइम मिनिस्टर का यूथ प्रोग्राम और पाशा ने मिलकर जो है वो एक डिजिटल मईशत के लिए कॉपरेशन कायम किया है। इसको कैसे देखते हैं आप? ख़ासकर इससे अवेयरनेस भी एक जनरेट होगी और ट्रेडिंग के पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो ऑफ कोर्स जब पूरी दुनिया में डिजिटल करेंसी एक देखी जा रही है कि इस्तेमाल हो रहा है, एक पैरानाइट हम कह सकते हैं कि सिचुएशन है, तो वहीं पर पाकिस्तान भी किसी से पीछे नहीं दिखाई देता। देखिए, बहुत पॉजिटिव चीज़ है, खासतौर पर प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम जो है वो बहुत अच्छा काम कर रहा है। राना मशहूद साहब हैं, वो अक्सर कराची आते हैं, मेरी उनसे मुलाकात भी रहती है और मैं देख रहा हूँ कि और अभी उनका जो हालिया ये पैक्ट है जो उन्होंने पाशा के साथ जो है किया है, मेरे ख्याल से उसके अंदर बहुत ज़्यादा स्कोप है। क्योंकि हम अगर अपने यूथ जो हैं हमारे जो माशाल्लाह उनको अगर हम प्रॉपर टूल्स प्रोवाइड करते हैं तो इससे हमारी बहुत ज़्यादा तरक्की होगी। और डिजिटल करेंसी जो है, देखिए जी, मैं आपको बताऊं कि मैं अक्सर चाइना जाना होता है मेरा, मैं मोरक्को फाउंड्री कौंसिल जनरल भी हूँ। कई बार ऐसा होता है मैं चाइना जाता हूँ तो कभी अपनी वॉलेट से मैं करेंसी नहीं निकालता हूँ। हर चीज़ जो है वो जो डिजिटल करेंसी राइट, जो है वो यूज हो रही है। और जब ये देखिए, हमारी सबसे बड़ी किस्मती जो है वो ये है कि हमारी 60% इकोनॉमी अनडॉक्यूमेंटेड है। और वो अनडॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी जब भी सही होगी कि जब हम डिजिटल करेंसी की तरफ जाएं, डिजिटल इनवॉइसिंग की तरफ जाएं। और हुकूमत इसके ऊपर बहुत ज़्यादा तवज्जो दे रही है। और ख़ास तौर के ऊपर ये पाशा के साथ जो प्रोग्राम किया है, जो कि एक एसोसिएशन है जितने भी आईटी इंडस्ट्री की है, जी तो जी। मेरे ख्याल से इसके बड़े फ्रूटफुल रिजल्ट्स हमारे रहेंगे। और अगर हम डिजिटल इनवॉइसिंग और डिजिटल करेंसी की तरफ जाते हैं तो आप देखेंगे कि ऐसा ऐसा ये जो 60% हमारी अनडॉक्यूमेंटेड है, ये डॉक्यूमेंटेड की तरफ हो जाएगी। और इतना इससे हमें पाकिस्तान को रिलीफ मिलेगा, फिर हमें आईएमएफ के पास जाने की जरूरत नहीं है।
क्योंकि हम जो टैक्स टू जीडीपी रेशो होगा हमारा वो रीजन के अंदर सबसे ज्यादा होगा इंशाल्लाह। राइट अच्छा पाकिस्तान जो है वो अब जहाँ आईटी के हवाले से इतनी सारी चीज़ें कर रहा है, यूथ प्रोग्राम, वर्चुअल करेंसी एंड ऑल थिंग्स, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि चाइनीज़ कंपनी के साथ मिलकर लैपटॉप्स एंड टैबलेट जो है वो मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए भी कुछ सनतें कायम करने का सोचा जा रहा है, यानी कि इंडस्ट्रीज़ लगने जा रही हैं। ये कितना ज़्यादा एक हम कह सकते हैं इनोवेटिव इकदाम है? देखिए, मैं आपको बताऊं इससे पहले कि मैं आपके सवाल का जवाब दूं, चाइना की जो लेबर कॉस्ट है वो पाकिस्तान से 3 गुना ज्यादा है। पाकिस्तान के जो लेबर है अभी भी बहुत ज्यादा सस्ता है। यही वजह है कि पाकिस्तान के अंदर टेलीफोन वगैरह हम सेल टेलीफोन जो थे वो यहाँ पे असेंबल कर रहे थे। और ये बड़ी अच्छी न्यूज़ है और इसको बड़ा अप्रिशिएट किया गया है कि आने वाले वक्त के अंदर लैपटॉप और टैबलेट्स जो हैं वो भी चाइनीज कंपनी पाकिस्तान से विन विन सिचुएशन है। पाकिस्तान के लिए भी, चाइना के लिए, चाइना की टेक्नोलॉजी हमें मैसर होगी। पाकिस्तान चाइना को एक सस्ता लेबर अगर यहाँ पे मिलता है। ऑलरेडी दुनिया की जितनी बड़ी कंपनीज हैं आपने देखा है कि आईफोन जो है वो इस वक्त इंडिया में उन्होंने बहुत सरमायाकारी की हुई है। और अभी उनका जो लेटेस्ट वर्जन निकला है वो इंडिया में ही बना है। तो ये जितनी कंट्रीज हैं जनाब वो देख रहे हैं और पाकिस्तान जो है, चाइना जो है पाकिस्तान को बहुत मदद कर सकता है। और अगर हम लैपटॉप जो हैं और ये टैबलेट्स पाकिस्तान में बनाते हैं तो ये सिर्फ हमारी कंजम्पशन के लिए नहीं होगा बल्कि इससे हमारी एक्सपोर्ट्स एक्सपोर्ट में भी भी इजाफा होगी, होगा, राइट। क्योंकि हम दूसरे कंट्रीज को भी ये यहाँ से एक्सपोर्ट कर सकते हैं। इश्तियाक बेग साहब, हम यहाँ पर यूएस रिलेशंस की बात कर रहे हैं। पाकिस्तान के साथ जो है वो हमेशा से ही स्ट्रांग होते हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन इस बार जो है वो कुछ अलग ही वेव है जो कि दिखाई दे रही है। टैरिफ्स के हवाले से बात करें या डिफरेंट हम बिजनेसेस रिलेशन को देखें, वहीं हमारे पास रेलवे के अंदर इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी भी बनती हुई दिखाई दे रही है। वो दिलचस्पी ले रहे हैं कि पाकिस्तान रेलवे के अंदर जो है वो इन्वेस्टमेंट करें। इसके हवाले से क्या कहेंगे? देखिए, इस वक्त पाकिस्तान की जो फॉरेन पॉलिसी जारी है कभी भी इतनी अच्छी नहीं रहेगी। जिस तरह हम ताल्लुकात अमेरिका के साथ और अपनी मुस्लिम कंट्रीज के साथ, चाइना के साथ, रशिया के साथ, सबके साथ हम लेके चल रहे हैं, वो बहुत पॉजिटिव रिजल्ट्स जो हैं उसके आ रहे हैं। और हम किसी के कैंप में नहीं हैं, हम इंडिपेंडेंट अपना किरदार जो है अदा कर रहे हैं। यही वजह है कि आप देख रहे हैं कि इस वक्त इंडिया जो है वो फॉरेन पॉलिसी के अंदर बिल्कुल मार खा गया है और बिल्कुल आइसोलेट होकर रह गया है। और पाकिस्तान जो है वो हर जगह डोमिनेट कर रहा है, चाहे वो चाइना के साथ हो, चाहे एसओ समिट हो, चाहे उसके बाद अभी आपने देखा है कि जो हमने बहुत बड़ा मुआहिदा किया है। ये एक बहुत बड़ी खबर है कि हमने जो मुआहिदा किया है सऊदी अरब के साथ डिफेंस का, इसके जो रिजल्ट्स होंगे। और इस वक्त मैं कई ऐसे कंट्रीज को जानता हूँ, गल्फ कंट्रीज जो पाकिस्तान की तरफ देखते हैं, डेफिनेटली इसके मुआशी फवाइद भी होंगे। उन मुल्कों के लिए भी एक एडवांटेज है कि उनको एक अच्छी सिक्योरिटी जो है पाकिस्तान प्रोवाइड कर सकता है। क्योंकि अभी हमारी जब इंडिया और पाकिस्तान की वॉर हुई है उसमें हमने पूरी दुनिया को दिखा दिया है कि आप वो जिसको इलाके का चौधरी बनाना चाहते थे उनके में वो दम नहीं है। और पाकिस्तान की फौज जो है प्रोफेशनल फौज है, पेशेवराना फौज है। हमारे पायलट्स जो हैं उनका दुनिया के अंदर उन्होंने अपनी धाक जो है वो बिठा दी है। और इस पर जितने भी गल्फ कंट्रीज हैं अपनी सिक्योरिटी के लिए वो पाकिस्तान की तरफ देख रहे हैं। अच्छा इश्तियाक बेग साहब, बिल्कुल सही फरमाया आपने कि पाकिस्तान के जो रिलेशंस हैं वो यूएस के साथ और देख, सऊदी अरेबिया के साथ देखें, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिसके इम्पैक्ट्स ऑफ कोर्स बहुत ज़्यादा फ्रूटफुल साबित होंगे। और आने वाले दिनों में फ्यूचरिस्टिक अप्रोच की बात करें तो पाकिस्तान ने अपने लिए बिजनेसेस अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो क्रिएट कर ली हैं। इश्तियाक बेग साहब, एक और मैं आपसे सवाल करना चाहूँगी, वो ये कि जब हम सऊदी अरब की बात कर रहे हैं तो सऊदी अरब के साथ जीसीसी कंट्रीज़, तमाम रीजन के अंदर हमारी अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो बहुत बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं। इसके हवाले से भी बताइएगा, और साथ साथ कौन से सेक्टर्स हैं जो आप देखते हैं कि हमारे लिए ये अपॉर्चुनिटी है और इसको हम फौरी तौर पे जो है वो अवेल कर सकते हैं? देखिए, डिफेंस प्रोडक्शन एक ऐसा सेक्टर है जिसके अंदर बहुत बड़ा स्कोप है। हमें जो प्रॉब्लम आती है वो हमेशा, देखिए पाकिस्तान का टोटल जो दिफाई बजट है वो 9 बिलियन पे है, जो कि
राइट इश्ताक बेग साहब बिल्कुल भाई सही बजट है वो फरमाया नहीं आपने, थैंक यू सो मच, आप हमारे साथ मौजूद रहे। वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम। खास ये भी देख रहे हैं कि तमाम जो इकोनॉमिक नंबर्स हैं उनको स्ट्रॉन्ग करने के लिए डे बाय डे गवर्नमेंट की जानिब से रिफॉर्म्स और इनिशिएटिव्स वाज़े तौर पे लिए जा रहे हैं, यानी कि टाइमली डिसीजंस लिए जा रहे हैं। देर नहीं की जाती कि कोई चीज़ अगर रिक्वायर्ड है तो उसको फौरी तौर पर इंप्लीमेंट किया जाता है, और यही एक अच्छा साइन है जिसकी वजह से बिजनेसेस फ्लरिश करते हैं। हम देख रहे हैं कि गवर्नमेंट की कोशिशें रंग ला रही हैं, और आने वाले दिनों में यही एक्सपेक्टेशंस है कि बिजनेसेस जितना हो सके, इकोनॉमी जितना हो सके आगे बढ़ती हुई दिखाई दे। दैट्स इट। इसी नोट पे प्रोग्राम को वाइंड अप करेंगे। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।